आप खड़े हैं, उनसे गुजारिश है कि बच्चों की हौसला अफजाई के लिए कम अज़ कम सुब्हान अल्लाह की सदाएं जरूर पहुंचाएं। ये था अलममताज वक्त रहमानी मलीर शरीफ कराची से जूनियर ग्रुप, और अब इनके बाद अलममताज वक्त रहमानी मलीर शरीफ कराची से फिफ्थ सीनियर ग्रुप सलामी। ये था अलममताज वक्त रहमानी मलीर शरीफ कराची से एक सीनियर ग्रुप जो कि सलामी पेश कर रहे थे, और अब अलममताज वक्त रहमानी मलीर शरीफ कराची से 10 ग्रुप सलामी पेश करने की सआदत हासिल करेगी। अलममताज वक्त रहमानी मलीर शरीफ कराची से 10 ग्रुप। नारे तकबीर, नारे रिसालत।
था الممتاز مکتب رحمانی ملیر شریف کراچی سے ایک گروپ جو کہ بڑے ہی خوبصورت انداز میں سلامی پیش کر رہا تھا. اور اب الممتاز مکتب رحمانی ملیر شریف کراچی سے طالبات گروپ سے گزارش ہے کہ وہ آئیں اور سلامی کی سعادت حاصل فرمائیں. الممتاز مکتب رحمانی ملیر شریف کراچی سے طالبات گروپ. माशाअल्लाह ये था الممتاز मकतब रहमानी मलीर शरीफ कराची से तालिबात ग्रुप जो कि बड़े ही खूबसूरत अंदाज में सलामी पेश कर रहा था. और अब الممتاز मकतब रहमानी मलीर शरीफ कराची से सीनियर तालिबात ग्रुप सलामी पेश करने की सआदत हासिल करनी है. الممتاز मकतब रहमानी मलीर शरीफ कराची से सीनियर तालिबात ग्रुप.
माशाअल्लाह ये था الممتاز मकतब रहमानी मलयर शरीफ कराची से सीनियर तालिबात ग्रुप जो कि बड़े ही खूबसूरत अंदाज में सलामी पेश करने की शहादत हासिल कर लेते हैं। और अब दस्ते कादरिया मस्जिद एवन एरिया मलयर शरीफ कराची से जूनियर परेड ग्रुप सलामी पेश करने की शहादत हासिल करेंगे। दस्ते कादरिया मस्जिद एवन एरिया मलयर शरीफ कराची से जूनियर परेड ग्रुप। दस्ते कादरिया मस्जिद एवन एरिया मलयर शरीफ कराची से जूनियर परेड ग्रुप। और अब इनके बाद दस्ते कादरिया मस्जिद एवन एरिया मलयर शरीफ कराची से बैंड ग्रुप सलामी पेश करने की शहादत हासिल करेंगे। दस्ते कादरिया मस्जिद एवन एरिया मलयर शरीफ कराची से बैंड ग्रुप। सलाम सलाम ताज़ी सलाम वाला शेखुना व उस्तादना
ومرشدنا وعلى أحبابنا بالصوت العلي سيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيديكم رسمي سلام سيد.
Hassan
ये था الممتاز स्काउट शाहीन जूनियर ग्रुप जो कि सलामी पेश करने की सआदत हासिल कर रहा था। और अब इसके बाद الممتاز अकेडमी मिलत गार्डन मलीर शरीफ कराची से जूनियर ग्रुप सलामी पेश करने की सआदत हासिल फरमाएगा। الممتاز अकेडमी मिलत गार्डन मलीर शरीफ कराची से जूनियर ग्रुप।
ये था الممتاز اکیڈمی ملت گارڈن ملیر شریف کراچی سے جونیئر گروپ جو کہ سلامی پیش کر رہا تھا، اور اب اس کے بعد الممتاز اکیڈمی ملت گارڈن ملیر شریف سے ہی ٹف گروپ سلامی پیش کرنے کی سعادت حاصل کرے گا۔ الممتاز اکیڈمی ملت گارڈن ملیر شریف کراچی سے ٹف گروپ۔ الممتاز اکیڈمی ملت گارڈن ملیر شریف کراچی سے جونیئر گروپ جو کہ سلامی پیش کر رہا تھا، اور اب الممتاز اکیڈمی ملت گارڈن ملیر شریف کراچی سے ٹف گروپ سینئر گروپ سلامی پیش کرنے کی سعادت حاصل کرے گا۔ الممتاز اکیڈمی ملت گارڈن ملیر شریف کراچی سے سینئر گروپ۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الممتاز اکیڈمی ملت گارڈن ملیر شریف کراچی سے سینئر گروپ لوگ سلامی پیش کرنے کے ساتھ حاصل کر رہا تھا اور اب اس کے بعد الابرار مدینۃ العلم رحمانیہ نئی کراچی سے ایک سینئر گروپ سلامی پیش کرنے کی سعادت حاصل کرے گا الابرار مدینۃ العلم رحمانیہ نئی کراچی ایک سینئر گروپ مدینۃ العلم رحمانیہ نئی کراچی ایک سینئر گروپ اور اب اس کے بعد الابرار مدینۃ العلم رحمانیہ نئی کراچی سے جونیئر ڈف گروپ سلامی پیش کرنے کی سعادت حاصل کرے گا الابرار مدینۃ العلم رحمانیہ نئی کراچی سے جونیئر ڈف گروپ डाउन चेयर में